बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। नाजिल कर अब ईसा को, अब भेज खुदाया मेहदी को। देख दज्जाल आज़ाद हुए और फूलों के क्या हाल हुए। मेरे अजीज़ हमवतनों, बाप की जुदाई का दर्द जिगर में समेटे एक दाग़े मफारकत दे गए अपने वालदैन को और हर उस पाकिस्तानी को जो अमार के गम में सोगवार है। वो बच्चा जिसके सामने उसके बाप को गिरफ्तार किया गया, वो बच्चा जिसके घर में 4 रेड्स हुए, पुलिस दंदनाते हुए आई, दरवाज़ों को तोड़ा और पुलिस की वाशगाफ मुगल्लज़ात और गालियों ने आवाज़ की दीवारों में सुराख कर दिए। पुलिस उसकी माँ को गिरफ्तार करके ले गई, उसकी दादी को गिरफ्तार करके ले गई और पुलिस को किसी ने यह गलत इत्तला भी दी थी कि इबाद फारूक के छोटे भाई का नाम अमार फारूक है। इस गलत इत्तला की बुनियाद पे बदस्तूर जो कि पुलिस का काम है, उस पुलिस ने वाशगाफ नारे लगाए, अमार पेश करो के। वो बच्चा जब ये नारे सुनता था, उस बच्चे के सामने जब उसके घर की चादर और 4 दीवारी के तकद्दुस को पामाल किया जाता था, उस बच्चे के सामने जब उसकी माँ को और उसकी दादी को घसीट के लेके जाया जाता था, तो उस बच्चे की जो कुव्वत मदाफियत थी वो कमज़ोर हो गई। उस बच्चे की जो इम्यून सिस्टम था, इम्यून पावर थी, वो ख़त्म होकर रह गई। वो बच्चा डिप्रेशन में चला गया और एक ऐसी बीमारी जो कि उसको 2 साल की उम्र में हुई थी, लेकिन अब वो तंदुरुस्त और तवाना था। खसरा एक माइनर बीमारी थी जिसके सेल्स ने इतना डिप्रेशन, इतना कर्ब और इतने संगीन हालात को नन्ही सी उम्र में देखने के बाद दोबारा सर उठाया और बाप की जुदाई, माँ की और दादी के साथ हुआ जुल्म सितम वो बर्दाश्त ना कर सका। वो बाबा बाबा कहते हुए इस जहान फानी से कूच कर गया और मनो मिट्टी तले जा दबा। मैं कभी कभी सोचता हूं कि एक अमार हमें छोड़ के चला गया। आप इस जैसे कई उन अमारों को और उन बच्चों को नहीं जानते या उनकी कहानियां आप तक नहीं पहुंची, जिनकी जो माएँ हैं, जिनके बाप हैं, वो बेगुनाह बेजुर्म खता पाबंद सलासल हैं 9 मई के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में। वो बच्चे किस कर्ब से गुजर रहे हैं, किसके घर में क्या क़यामत टूटी, किस पे क्या बीत रही है, अपने घर का जो एक सरबराह है उसकी जुदाई में उस पे कौन सा जुल्म सितम रवा है, ये आप नहीं जानते। जिन वालदैन को, जिन बुजुर्गों को, जिन औरतों को 9 मई के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में पाबंद सलासल रख के उन पर जुल्म सितम किया जा रहा है, उनको बताया जा रहा है कि हम फ़िरौन, यजीद, नमरूद के भी बाप हैं। उनको बताया जा रहा है कि जो हमारी आमरीयत के खिलाफ, जो हमारे तागूती और सेहूनी और साम्राज्य इरादों के खिलाफ खड़ा होगा या खड़ा भी नहीं होगा, सिर्फ आवाज़ ही बुलंद करेगा, हम उसे गद्दार डिक्लेयर करके ऐसी जगह पे मारेंगे जहां उसे पानी भी नसीब नहीं होगा। दुश्मन के बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते हमने अपने बच्चों को कब्र में उतारना शुरू कर दिया, बज़ोर बाजू, बज़ोर ताकत, जुल्म सितम की दास्तानें रकम करके। मैं कभी कभी सोचता हूं कि जब सारे पाकिस्तान को गद्दार डिक्लेयर कर दिया जाएगा, जब हर बच्चे को इसी तरह ज़हनी मरीज बना के उसके वालिदैन पर तशद्दुद करने के बाद उसको डिप्रेशन दे के हमारी जो नौजवान नस्ल है उसको इसी तरह ख़त्म कर दिया जाएगा, तो इस मुल्क में बचेगा कौन? इस मुल्क में रहेगा कौन? यकीनन वही रहेंगे जो ये सब कुछ कर रहे हैं। फिर ये मुल्क या किसी छावनी की शक्ल इख्तियार कर जाएगा या फिर कोई सोसाइटी बन जाएगा। इस मुल्क में कोई भी गरीब और मीडियोकर बंदा और उसकी औलाद मौजूद नहीं होगी, क्योंकि वो कब्रों में होंगे। जो बच जाएंगे वो इस मुल्क को खुदा हाफिज कह के ये मुल्क छोड़ के बाहर चले जाएंगे। और जब से ये इम्पोर्टेड हुकूमत बरसर इक़्तिदार आई है, पाकिस्तान छोड़ने वालों का जो तादाद है, छोड़ने वालों की, वो इतनी तेज़ी से बढ़ी है कि 1947 से लेकर आज तक इतनी तेज़ी से ये तादाद कभी इस तेज़ी से नहीं बढ़ी थी और इस तादाद का इस हद तक, इस परसेंटेज हद तक इजाफा नहीं हुआ था। मैं सोचता हूँ कि उस अमार को जब दफनाया जा रहा था तो जो टीवी पे और जो लाइव उस जनाजे को देख रहे थे, जो बच्चों के वालिदैन थे, वो यकीनन यही सोच रहे थे कि आज अगर हमने इस मुल्क से ना निकले, अगर हमने
اس ملک سے جو ہے وہ اس ملک کو الوداع نہ کہا تو اس عمار کی جگہ کل کو ہمارا بچہ بھی ہو سکتا ہے. آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ آپ کتنے محبتوں کے پیغام بانٹ رہے ہیں؟ آپ نے اس عوام کو کس ظلم و بربریت کی چکی میں پیس دیا ہے؟ آپ کو اس کا بھرپور اندازہ ہوگا، لیکن کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ زمینی خدا ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اللہ الحق ان ساری چیزوں سے باور نہیں. وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے، وہ آپ کی رسی دراز کیے ہوئے ہے اور دیکھنا چاہتا ہے کہ جو ماضی میں موجود تھے فرعون اور نمرود، کیا آپ ان سے بھی 4 گز آگے جائیں گے؟ وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کیا آپ نے ان کے واقعات سے کہ کیسے اللہ پاک نے ان کو عبرت کا نشان بنایا، کوئی سبق سیکھا یا نہیں. یقیناً آپ نے نہیں سیکھا. یقیناً وہ جو مائیں، وہ جو مرد حضرات پابند سلاسل ہیں، یقیناً ان کے بچے بھی آج ڈپریشن کا شکار ہیں، اور ان کے بچوں کی عمار کی طرح کی کہانیاں ہم تک نہیں پہنچ سکیں. میں آپ کو اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ایک گھر میں حملہ ہوا، جسے آج اب جناح ہاؤس کہہ کے ہر بندے کو وہاں کا وزٹ کرواتے ہیں، ہر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے شخص کو، اور وہاں کوئی گستاخی ہو گئی جس کا ثبوت بھی کوئی نہ مل سکا بالواسطہ یا بلا واسطہ، جس کی آڑ میں آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے ہزاروں کارکنان کو پابند سلاسل کیا، اور قیدی نمبر 804 کو بھی قیدی کیے ہوئے ہیں، جو امید کی کرن اس ملک میں واحد، اور ہم اس کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر تو آپ نے اس کو جناح ہاؤس کی توہین گردانا، تو جناح اس ملک کا بانی پاکستان تھا، قائد اعظم محمد علی جناح. یقیناً آج وہ زندہ ہوتا تو ریاست کو بطور ماں جانتے ہوئے اپنے ان بچوں کو معاف کر دیتا. ہاں، اگر آپ نے جناح ہاؤس نہیں مانا، نہیں سمجھا، کچھ اور جانتے ہوئے اس کی توہین جانا، اور پھر ان کو یہ سزا دے رہے ہیں جو جرم انہوں نے نہیں کیے، تو آپ میرا یقین رکھیں کہ آپ ہر نئے آنے والے دن کے ساتھ ایکسپوز ہو رہے ہیں. ہم آپ سے نہیں ڈرتے. یقیناً ہمارے بھی والدین ہیں، وہ بھی اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے فکر مند ہیں، لیکن جو رات قبر میں ہے وہ باہر نہیں. جو بولے گا وہی محشر کے میدان میں بروز محشر اپنے اللہ پاک کے سامنے اس چیز کا اقرار کرے گا کہ یا اللہ، جب ظلم و ستم ہو رہا تھا، جب تیری پیدا کی گئی مخلوق اپنے آپ کو زمینی خدا سمجھ کے بربریت کی داستانیں رقم کر رہی تھی، تو میرے اختیار میں جو تھا میں نے وہ کیا. میں بولا، میں ظلم کے خلاف بولا، میں نے اپنے حصے کی شمع جلائی، اور انشاءاللہ قیدی نمبر 804 سرخرو ہوگا. اور جب وہ قید سے نکلے گا تو وہ حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح شاہ مصر جس طرح بنے تھے، وہ بھی اس ملک کا لیڈر بنے گا. لیڈر تو وہ پہلے سے ہی ہے، اس ملک کو لیڈ کرے گا اور اس کی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرے گا. آپ نے جو سارا کچھ کیا، اس عوام کو کئی سوالوں کے جواب مل گئے. اس عوام کو پتہ چل گیا کہ آج قائد اعظم محمد علی جناح زندہ ہوتے تو وہ بھی شاید پابند سلاسل ہوتے. اس عوام کو یہ بھی پتہ چل گیا کہ ان کی ایمبولینس کو خراب کس نے کروایا، لیاقت علی خان کو گولی کس نے مروائی. اس عوام کو ہر سوال کا جواب مل گیا کہ فاطمہ جناح کو ریڈیو پاکستان میں جب انہوں نے اپنے بھائی کی وفات کا ذکر کیا تو ان کی جو آواز تھی وہ کس نے بند کروائی. اس عوام کو، جو عوام اندھی ہوئی تھی، جس کی آنکھوں میں پردہ چڑھا ہوا تھا محب الوطنی کا، وہ عوام جاگ چکی ہے. اس کو پتہ چل چکا ہے کہ ظلم کا موسم کب بدلے گا. ہم بدلیں گے تب بدلے گا، اور ہم بدل چکے ہیں. ہمیں پہچان ہو چکی ہے کہ آپ نے جو غزوہ ہند کا ایک ذکر کیا تھا، لالی پاپ عوام کے منہ دیا وہ تھا، آپ نے غزوہ ہند اپنے ہی بندوں کے خلاف لڑنی شروع کر دی ہے. آپ نے اپنے ہی لوگوں کو مارنا شروع کر دیا ہے. آپ کس ایجنڈے پہ کاربند ہیں وہ سارے جانتے ہیں، لیکن سحر کا سورج نکلے گا اور اللہ پاک اس ملک میں عدل قائم کرے گا. امیدیں بہم رکھیے، پیوستہ رہے شجر سے امید بہار رکھ. اللہ الحق ہے اور ہماری فتح بہت قریب ہے. بہت شکریہ.